बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात जो कि गुज़िश्ता रोज़ मैंने आपको अपडेट किया था कि एक मर्तबा फिर कोशिश की जा रही थी कि उनको नेगोशिएशन के लिए एक टेबल पर बिठाया जाए। तो अब वो मुज़ाकरात फाइनली अब हम ये कह सकते हैं कि मुज़ाकरात दोनों ममालिक के दरमियान नाकाम हो गए हैं। इसकी वजूहात क्या बनी कि क्यों आखिरकार इतने राउंड होने के बावजूद दोनों ममालिक के दरमियान जो होने वाले मुज़ाकरात थे वो नाकाम हुए, इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात थे वो एक तो इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा ये था कि जब अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी दौरे इंडिया जैसे ही वो अपने दौरे पर इंडिया पहुंचे तो साथ ही जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर्स है वहां पर क्लेश जो है वो शुरू हो गई। उसके बाद कुछ दिन तक तकरीबन 5 से 6 दिन जो है ये क्लेशेस जारी रहे, जहां पे पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जो जवाबी कार्रवाई है, भरपूर जो मुंह तोड़ जवाब है वो अफगान तालिबान हुकूमत को उसमें दी गई। उसके बाद फिर सीज फायर का मुआहिदा हुआ और मुज़ाकरात के लिए दोहा जो है, दोहा और कतर ये सालसी ममालिक के तौर पर इन्होंने दोनों ममालिक को एक जगह पर बिठाया। पहले दौर में यानी दोहा में जब मुज़ाकरात हुए तो उस वक्त पाकिस्तान की नुमाइंदगी दो रुकनी वफ्द ने की थी, जिसमें जो वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ और उनके साथ जो सीनियर जो हुकाम थे, इंटेलिजेंस हुकाम, वो मौजूद थे और दूसरी साइड से भी उनके दो रुकनी वफ्द जो है वो उस मुज़ाकरात में शामिल थे, जिसका नतीजा ये निकला था कि जब तक ये नेगोशिएशंस कामयाब नहीं होते हैं दोनों ममालिक के दरमियान और दोनों ममालिक के जो डिमांड्स है, जो मुतालबात है वो पूरे नहीं किए जाते हैं, तब तक दोनों ममालिक के दरमियान बॉर्डर्स के ऊपर सीज फायर का जो मुआहिदा है वो बरकरार रहेगा। उसके बाद इस्तांबुल में मुज़ाकरात जो है वो शुरू हुए हफ्ते के दिन से, तकरीबन हफ्ते के दिन भी लंबा चौड़ा एक मुज़ाकराती जो दौर बैठक थी वो हुई, जो कि तकरीबन 8 घंटे जारी रहा, रात लेट तक। उसके बाद इतवार के दिन भी हुए। उसके बाद पीर वाले दिन जो मुज़ाकरात हुए उसमें फिर ये हुआ कि मुज़ाकरात जो है वो नाकाम करार दिए गए। वो इस वजह से नाकाम हुए कि जो दूसरी साइड से यानी अफगान जो वफ्द था उनको मुसलसल जो एक गाइडलाइन दी जा रही थी काबुल से और उसके बाद दिल्ली से, तो वो उस गाइडलाइन की वजह से जो मुज़ाकरात थे वो कामयाब नहीं हो सके और उसमें उनकी जानिब से ये कहा गया था कि हम जो टीटीपी है उसको रीलोकेट कर देते हैं और पाकिस्तान ने ये कहा कि उसको रीलोकेट नहीं करना है बल्कि उसको खत्म करने के हवाले से इकदाम करना है। और ये जो जुबानी कलामी बातें हैं ये पहले से भी बहुत हो चुकी हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। हमेशा जब भी बात हुई है, जब भी निगोशिएशंस हुए हैं तो उसमें अफगान तालिबान जो हुकूमत है इन 4 सालों में जब से वो इख्तिदार में वापस आए हैं तब से उनकी जानिब से जो जुबानी कलामी बातें हैं वो होती आ रही हैं। वो बार बार ये कह रहे हैं कि जी हम करेंगे, इस चीज के ऊपर हम कोशिश करेंगे कि हम इसको खत्म करने के लिए इसको जो भी पाकिस्तान का मुतालबा होता है, लेकिन वो उस जुबानी कलामी से फिर वो आगे नहीं जाते हैं। कोई एक जो आउटकम है, आउटपुट है वो नजर नहीं आ रहा होता था। उसमें बेशक चाइना ने भी बड़ा अहम किरदार अदा किया गुज़िश्ता दिनों में। अप्रैल के बाद से भी अगर हम देखें उन्होंने भी कोशिश की कि किसी तरीके से ये जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं, जो पाकिस्तान को दरपेश अफगानिस्तान से मसला है, उसका एक जो तोड़ है वो निकाला जाए, लेकिन वो चीजें जुबानी कलामी नहीं हो पा रही थी। तो इस दफा पाकिस्तान का जो 1 पॉइंट एजेंडा था वो ये था कि आप हमें तहरीरी तौर पर लिख कर दे, तहरीरी तौर पर आए, फिर वादा करें कि जी हम इस चीज को खत्म करने के ऊपर काम करेंगे। पहले तो वो मान ही नहीं रहे थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने भी ये कहा कि आप पाकिस्तान की जानिब से जो उनके अपने जो जर्नलिस्ट हैं जो अफगानिस्तान की साइड के, उन्होंने मुज़ाकरात की नाकामी के बाद जो उन्होंने अपनी खबरें लगाई है तो उसमें उन्होंने ये कहा है कि जो अफगानिस्तान का वफ्द था उन्होंने जो मुतालबा रखा था वो ये कहा था कि पाकिस्तान जो है वो भी सपोर्ट एक प्रोवाइड कर रहा है अमेरिका को अगेंस्ट अफगानिस्तान। तो उन्होंने कहा कि आप इस चीज को भी बंद कर दें।
لیکن یہاں پر بنیادی جو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے جو کہ پاکستان نہیں کر رہا ہے، اور آپ یہ ایک بے بنیاد الزام لگا رہے ہیں۔ بٹ پاکستان نے جو آپ کے پاس مطالبات رکھے تھے، جو آپ کے سامنے مطالبات رکھے تھے، وہ تو وتھ جو آپ کے پاس جو انٹیلیجنس بیسڈ شواہد تھے، جو ثبوت تھے، اور ایون اگر آپ پاکستان کی ان ثبوتوں شواہد پر یقین نہیں رکھتے تو یہ تو یو این کی رپورٹ میں بھی ہے کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ ایک محفوظ پناہ گاہ ہے تمام دہشت گرد تنظیموں کے لیے، جس میں 2 درجن سے زائد جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کا نام لے کر باقاعدہ طور پر کہا گیا ہے کہ یہ جو انڈر ون امبریلا جو تحریک جہاد پاکستان کے نام سے ہے، ان کے انڈر یہ تمام جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ افغانستان سے آپریٹ ہوتی ہیں، افغانستان کی سرزمین سے۔ تو پاکستان نے تمام جو ثبوت تھے وہ اس نیگوسیشن ٹیبل پر رکھا، اور اس کو جو ثالثی ممالک تھے انہوں نے بھی ایڈمائر کیا کہ یہ ان کا جو مطالبہ ہے یہ صحیح مطالبہ ہے اور اس پر افغانستان کی حکومت کو کام کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن چونکہ اب جو مذاکرات ہیں وہ ناکام ہو چکے ہیں، تو اس سے صاف الفاظ میں افغانستان کی جانب سے یہ ایک میسج دیا گیا ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ خطے میں امن لے کے آنے میں اپنا کردار ادا کرے، وہ انڈیا کی پروکسی کے طور پر خطے میں اپنا ایک نام جو ہے وہ اب بنانا چاہ رہا ہے۔ وہ اسی میں خوش ہے کہ جی وہ انڈیا کی جو پروکسی ہے اس کے طور پر وہ کام کرے۔ اور اب انہوں نے جو ان کا ایک نیوز چینل ہے انہوں نے ایک وہ لگایا ہے کہ اب اگر اب پاکستان کی جانب سے کوئی بھی حملہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے افغانستان کے جو اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کے اوپر، کیونکہ پاکستان انہی بیس انہی کیمپس کو نشانہ بناتا ہے، انہی ہائیڈ آؤٹس کو جہاں پر سے پاکستان کے خلاف آپریٹ ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ وہ اسلام آباد کے اوپر اٹیک کریں گے۔ تو بھئی اسلام آباد کے اوپر اٹیک کرنے سے کے لیے آپ کے پاس فضائی کیا ایسی کیپیسٹی ہے کہ آپ کرتے ہیں؟ تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ ان کو اس حد تک سپورٹ کر سکتا ہے کہ وہ اسلام آباد کیپٹل آف پاکستان اس پہ وہ حملہ کر سکتے ہیں۔ اتنی استطاعت تو ان کی ہے نہیں۔ وہ اگر اپنی ہزیمت کو چھپانے کے لیے افغانستان جو کہ بالکل آپ کی کوئی کیپیسٹی ہی نہیں ہے، ہاں یہ پاکستان کی معیشت اس وقت اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتی ہے کہ مزید جنگ کی طرف جائے، کشیدگی کی طرف جائے، بارڈر کلیشز ہوں، ٹریڈ متاثر ہو، انٹرنل جو چیزیں ہیں پاکستان کی چاہے وہ ڈومیسٹک لیول پر جو بھی چیزیں ہیں وہ متاثر ہو۔ بٹ یہ ہے کہ پاکستان سے آپ کیپیسٹی اتنی نہیں رکھتے ہیں کہ آپ پاکستان سے اس وقت لڑ سکتے ہیں یا پاکستان کے خلاف جو ہے آپ کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ مذاکرات جو ہے وہ اب ناکام اس طرح سے ہوئے ہیں کہ انڈیا کی پروکسی کے طور پر وہ خطے میں اب جانا جائے گا افغانستان، کیونکہ وہ اس چیز کے اوپر ایگری ہوئے ہیں کہ وہ پاکستان کے جو مطالبات تھے اس کے اوپر نہیں آ رہے تھے۔ رات کو وزیر اطلاعات عطا کارت کی جانب سے بھی کہا گیا کہ اب یہ جو مذاکرات تھے وہ پراپر طور پر اراؤز کیا گیا کہ ناکام ہو چکے ہیں، اور اب چیزیں دیکھنے میں آئے گی کہ کیونکہ یہ جو تمام بارڈرز تھے یہ اس وجہ سے بند تھے کہ یہ جو ڈیڈ لاک تھا اور یہ جو مذاکرات کے راؤنڈز ہو رہے تھے اس کا انتظار ہو رہا تھا کہ فائنل اس کا آؤٹ کم کیا نکلتا ہے۔ تو اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی کہ اب بارڈرز کی سچویشن کیا ہوگی وہ لے کے ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔